औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल GA रिजवी ऑफिशियल। दरअसल ये चैनल वर्ल्ड ऑफ लॉ, कानून की दुनिया के बारे में है, जो इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर हम देखेंगे कि इसका क्या फंक्शन है, इसका क्या रिलेशन है विद द सोसाइटी और ओवरऑल क्या वर्ल्ड व्यू है इसके बारे में। और फर्दर मोर वो उन तलबा के लिए, वो तालिब इल्म, वो स्टूडेंट ऑफ लॉ जो कि दूर दराज रिमोट एरियाज के हैं और उनके पास इतने वसाइल भी नहीं हैं कि वो किसी अच्छे कॉलेज में जाकर या किसी यूनिवर्सिटी में जाकर कोई अपना LLB की स्पेशल प्रोग्राम में हिस्सा लें, एडमिशन लें, फी पे करें और फिर उनको जाके दाखिला मिलता है। सब ये अफोर्ड नहीं कर सकते और हमारे मुल्क में तो मैक्सिमम लोग ऐसे हैं जो ऐसा अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इस वर्चुअल वर्ल्ड के ज़रिए, इस YouTube चैनल के ज़रिए, मैं खुद एक स्टूडेंट ऑफ लॉ हूँ। अभी रिसेंटली मैंने PhD लॉ किया है, तो मैं भी इन तमाम मराहल से गुजरा हूँ। तो मैं जिन जिन मुश्किलात से गुजरा हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरे दोस्त जो इस फील्ड की तरफ आ चुके हैं या आने वाले हैं, उन सब के लिए एक वक्फे पर स्टेप बाय स्टेप एक गाइडलाइन हो। मिसाल के तौर पर अगर एक स्टूडेंट LLB में दाखिला लेना चाहता है तो उसके लिए उसको कौन सा कोर्स सूट करेगा, कौन सा लॉ जो है प्रोफेशनल सब्जेक्ट में से वो सूट करेगा। इसी तरह LLB के सफ़र से लेकर LLM तक, LLM से लेकर PhD तक, और इसको अगर फिलोसॉफिकल जो लीगल फिलॉसफी है, क्योंकि अब वो जो न्यू सिलेबस है HEC के हवाले से, स्पेशली मैं पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहा हूँ, तो इधर HEC की तरफ से एक कोड दिया गया है, एक उनको सिलेबस दिया गया है, रेकमेंडेड सिलेबस है जिसमें लीगल फिलॉसफी शामिल है और उसमें दूसरे बहुत से इनोवेशन है जिसमें इंट्रोडक्शन टू लॉ एक नया सब्जेक्ट है। और अब इस पे पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल एंड इवन पंजाब बार काउंसिल एंड अदर प्रोविंशियल बार्स are very much concerned and they are collaborating with the HEC, and now the LLB exam has become a most difficult exam, and it is appropriate to disclose you, my viewers, that now the degree of LLB and degree of law has a more valuable, especially in the prevailing system, prevailing society where in Pakistan we are lived, क्योंकि आए दिन आला अदालतों में मुकदमात जो कि कौमी सतह पर बहुत अहमियत के हामिल हैं, उनकी समाअत जारी है। और इसके अलावा लॉ की एक ऐसी दुनिया है, लॉ एक ऐसा समंदर है और लॉ एक ऐसा डिसिप्लिन है जिसको ना सिर्फ प्रोफेशनल से, ना सिर्फ किसी जज साहब को, ना किसी वकील साहब को, ना किसी और को, बल्कि एक आम आदमी को भी जरूरत है। क्योंकि अब तो लॉ इतना डेवलप हो चुका है कि अब हमारे यहाँ कस्टमर के भी राइट्स हैं, इसी तरह हमारे ओल्ड सिटीजन्स के भी राइट्स हैं। हमारे यहाँ चाइल्ड लेबर जो कि एक सोशल इवल है, उसके हवाले से, चाइल्ड प्रोडक्शन के हवाले से भी बहुत से लॉज हैं। एंड मेरा कहने का मकसद ये है कि कौन सा ऐसा इंसानी गोशा है जहां पर कौन सा ऐसा उसका पहलू है, कौन सा ऐसा एस्पेक्ट है जिस पर लॉ जो है वो एप्लीकेबल ना हो। क्योंकि हम देखते हैं हमारी इस ह्यूमनिस्टिक वर्ल्ड में लॉ का अमल दखल नहीं, सोसाइटीज में नहीं, बल्कि ये तो नेचर ऑफ लॉ में भी है। हम अगर कास्मास को देखें या यूनिवर्स को देखें तो देयर आर लॉज। अब साइंटिफिक जहां तक तरक्की पहुंची है, they said that there are laws of nature. Furthermore, इसी तरह हम ये भी देखेंगे कि क्या मुख्तलिफ लीगल सिस्टम में, इस वर्ल्ड में मुख्तलिफ कंट्रीज में कौन कौन से लीगल सिस्टम हैं, उनमें से कौन से लीगल सिस्टम ज़्यादा कामयाब हैं, कौन से लीगल सिस्टम जो है अभी डेवलपिंग हैं, अभी they are not become more efficient. Furthermore, ये भी मैं बताता चलूं कि इस चैनल के जरिए
ایک اسٹوڈنٹ اگر LLB کر رہا ہے تو اس کو اپنے LLB کے حوالے سے اپنے سلیبس کے حوالے سے بھی کنٹینٹ ملے گا، اس کو لیکچر ملے گا، اس کو CRPC پہ ملے گا، اس کو CPC پہ ملے گا، اس کو قانون شہادت آرڈر پہ ملے گا، اس کو ہیومن رائٹس پہ ملے گا، اس کو انوائرمنٹل لاز پہ ملے گا. اسی طرح جو بھی اس کے سلیبس میں ہے اس کے حوالے سے بھی ہم اپنے یوٹیوب چینل کے جو بھی کورس ہوگا اس کی متعلقہ ایک سیریز ہوگی، اس کا پلے لسٹ ہوگا، ہم وہ بنائیں گے، وہ سیریز کے ذریعے ہم ان کو وہ کورس بھی کروائیں گے. اور اس کے علاوہ جو دوست جو صاحبان LLM کرنا چاہتے ہیں، اور وہ خاص طور پر وہ جو کہ صرف اسٹوڈنٹ نہیں ہیں بلکہ پروفیشنل ہیں، کہیں جاب بھی کرتے ہیں اور یا کسی پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں، وہ کسی ادارے سے منسلک ہے، تو وہ بھی اب اس ورچوئل ورلڈ اس یوٹیوب چینل کے ذریعے LLM کا کورس بھی ہم لانچ کریں گے. اور اسی طرح اس کا بھی کورس جو ہے، جو سلیبس ہے، جو ہمارے ہاں پریویلنگ ہے ریکمینڈڈ بائی دا HGC، اس کے بھی حوالے سے ہم آپ کو لیکچر وقتاً فوقتاً اپلوڈ کرتے رہیں گے. سب سے اہم بات، ہمارے صوبے پنجاب میں PMS لیول کا، پنجاب پبلک سروس کمیشن لیول کا ہر سال ایگزام ہوتا ہے، جس میں مختلف محکموں میں سیٹیں آتی ہیں. اور خاص طور پر لا کے حوالے سے دیکھا جائے تو لیگل انسپیکٹر کی سیٹ ہے، ADPP کی سیٹ ہے، پروسیکیوشن محکمے کے حوالے سے DDPP کی سیٹ ہے، DPG کی سیٹ ہے. یہ 17 سے لے کر 21 تک سیٹیں جو ہیں پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ میں تقریباً ہر سال. اور اسی طرح سب سے بڑا امتحان جو جس میں پاس ہونے کی ریشو بہت کم ہے، وہ امتحان ہے آنریبل ہائی کورٹ کی طرف سے لیا جانے والا سول ججز کا ایگزام، جس میں پاس کی ریشو صرف 1% سے بھی کم ہے. تو لہٰذا ہم اس طرح اس چینل کے ذریعے یہ کوشش کریں گے کہ ہمارے وہ دوست، وہ صاحبان جو کہ سول جج صاحبان کے لیے امتحان دینا چاہتے ہیں یا ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحبان کے لیے امتحان دینا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ہم ان کے بھی علیحدہ سے کورس کروائیں گے اپنے ان لیکچرز کے ذریعے، ان کی بھی سیریز بنائیں گے. اسی طرح PMS کے حوالے سے، اور خاص طور پر CSS لیول کے ایگزام میں جہاں پر یہ آپشنل کورس میں اسٹوڈنٹ کوئی لا کا سبجیکٹ اگر آپشنل کے طور پر لیتا ہے تو اس کے لیے بھی ہم اس میں اپنا لیکچر اپلوڈ کرتے رہیں گے. اور سب سے بڑی اہم بات کہ ہمارا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان which is the supreme law of the land، اس پر بھی ہم علیحدہ سے اپنی ایک سیریز بنائیں گے. تو اس طرح اس چینل کے ذریعے LLB سے لے کر LLM تک، LLM سے لے کر PhD تک، اور اسی طرح ADPP، ATA، Learned Civil Judge، Learned ASJ and many other assistant directors، legal directors of the many companies in the Pakistan، جو بھی ایگزام ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے آپ کو اس یوٹیوب چینل جو کہ GA رضوی آفیشیل کے نام سے ہے، اس کو آپ سبسکرائب کریں اور اس کے نوٹیفیکیشنز، آل نوٹیفیکیشنز کو بھی کریں کلک، تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہو وہ فوراً آپ دیکھ سکیں اور آپ وقتاً فوقتاً اپنے پروفیشن کے حساب سے، اپنے کورس ورک کے حساب سے، اپنی کلاس، اپنے سٹیٹس، اپنا پروفیشن، اس حوالے سے جس کو جس طرح سوٹ کرتا ہے وہ ان لیکچر سے اپنا مستفید ہوتا رہے. It is a public contribution for public and it is free of cost. Thank you very much.